अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप लोग ठीक होंगे, खुश होंगे। अल्लाह का बहुत शुक्र है कि मैं भी खैरियत से हूँ। आज आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त सी जो है वीडियो शेयर कर रही हूँ। आज मेरा फर्स्ट दावत व्लॉग है, तो आज आपने मेरे साथ रहना है। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। अच्छी लगेगी तो लाइक और कमेंट्स लाजमी कीजिएगा। कल सुबह मेरी सिस्टर ने आना है और मेरे हस्बैंड की सिस्टर दोनों ने आना है, और इन्होंने एक रात स्टे भी करना है। तो मैं आपके साथ वो टिप्स सारे शेयर करूंगी कि किस तरीके से आप अपनी दावत को मैनेज कर सकते हैं विदाउट एनी हेल्प। तो मेरे साथ रहिएगा। अच्छा, मैंने क्या किया है कि एक रात पहले जो है ना कबाब वगैरह बना के रख लिए थे। अच्छा, ये काम मैं क्यों करती हूँ, इसलिए कर लेती हूँ कि इस तरह ना आप अपने गेस्ट के साथ थोड़ा सा टाइम भी स्पेंड कर सकते हैं। और हस्बैंड की फरमाइश थी कि पाए बनाए जाएं, तो मैंने कहा चले ठीक है, फिर आप मुझे वॉश करके दें। तो हस्बैंड जो है ना हमेशा क्या करते हैं, पाए हो या मछली हो ना वॉश करके दे देते हैं, तो काफ़ी इजी हो जाता है ना। तो एक रात पहले हमने क्या किया था, सारी कटिंग भी कर ली थी और कबाब वगैरह भी बना के रख लिए थे। नेक्स्ट मॉर्निंग उन्होंने आना था, तो आराम से जो है ना मेरे काम हो जाएंगे, क्योंकि सुबह में तो कोई भी नहीं होगा, सब ऑफिस वगैरह चले जाएंगे, बच्चे कॉलेज यूनिवर्सिटी, तो मैं बिल्कुल अकेली होंगी। तो मैंने कहा चलो फिर ये छोटे छोटे से काम ना मैं रात में ही कर लेती हूँ। अच्छा, जब आप ये घर में किसी ने स्टे भी करना हो ना, तो फिर ज़ाहिर सी बात है कि आपको जो है कुकिंग का प्रोसेस ज़्यादा हो जाता है। तो उसके लिए आप इस तरीके से ना पहले से 1-2 दिन पहले जैसे कबाब वगैरह बना के चीज़ें रख लेंगे ना, तो बहुत आसानी हो जाती है। अगर किसी तो बच्चों वगैरह को भूख लग जाती है खेल कूद में, तो अगर आपके पास कबाब वगैरह बने हो ना, तो आप बर्गर या सैंडविच बना के भी उन्हें फ़ौरन दे सकते हैं। तो चलिए फिर बिस्मिल्लाह करते हैं। ये है नेक्स्ट मॉर्निंग। तो आज हम बना रहे हैं लबे शीरी। इसको ठंडा होने के लिए भी टाइम लगता है, तो मैंने कहा सबसे पहले जो है ना मीठा बना के फ्रिज में रख दूंगी। अच्छा, इन लोगों ने दोपहर तक आना था, तो मैंने उससे पहले जो है ना अपने सारे काम जो है ना कंप्लीट करने थे। और बच्चे वगैरह सब चले गए हैं अपने स्कूल कॉलेज में, और मैं इस वक्त घर में बिल्कुल अकेली थी। तो मैंने कहा चलो जल्दी जल्दी से जो है ना अपने सारे काम कंप्लीट कर लेती हूँ। तो यहाँ पर दूध भी बॉईल हो चुका है, और इसमें मैं अब क्या शामिल करूँगी, इसमें मैं डाल दूँगी सवैयाँ। जो कलर वाली सवैयाँ होती है ना, वो उसको मैंने वॉश करके रख लिया था। मैं हमेशा वॉश करके ही डालती हूँ, ऐसे नहीं डालती, क्योंकि इसके ऊपर ना एक हल्का सा ना पाउडर सा लगा होता है। तो वो मैं हमेशा जो है ना इसको सवैयों को वॉश करके ना फिर डाल देती हूँ। 2 किलो मैंने दूध लिया है, और उसमें मैंने जो है ना आधा कप सिर्फ सवैयाँ डाली है। बहुत ज़्यादा ना डाली नहीं है, क्योंकि इससे क्या होता है बहुत ज़्यादा थिक हो जाता है, और मुझे थिक नहीं बनाना। और यहाँ पर हमारी जेली भी तैयार हो गई थी, तो मैंने उसको भी एक बाउल में निकाल लिया था। अच्छा, आपके साथ जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ ना, वो बनाने में जितनी आसान है लेकिन खाने में बहुत ही मज़ेदार होगी। बहुत टेस्टी बनी थी और सबको गेस्ट को जो है ना बहुत पसंद आई थी। अच्छा, 1 कप ले लिया मैंने ठंडा दूध, और उसमें डाल दिए 4 टेबल स्पून कस्टर्ड पाउडर के, और इसे अच्छे तरीके से जो है ना मिक्स कर लूँगी। अच्छा, आपने जो है ना इसको मिक्स करना है, और जब इसको दूध में शामिल करना है ना, तो थोड़ा थोड़ा करके हम डालेंगे, एक साथ नहीं सब कुछ डाल देंगे। अच्छा, ये रेसिपी जो है ना बहुत आसान होती है, लेकिन जो है बहुत ही टेस्टी बनती है। थोड़ा थोड़ा सा इसमें शामिल करेंगे और साथ मिक्स कर देंगे, ताकि इसमें कोई भी जो है ना लम्स नहीं बनने चाहिए। साथ ही मैंने दूसरी तरफ जो है ऑरेंज जेली बना ली है, और चीनी डाल दी है। चीनी जो है ना आपने क्या करना है, अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिएगा। अच्छे तरीके से मिक्स कीजिएगा, और उसके बाद आप उसको टेस्ट कर लीजिएगा कि चीनी कम या ज़्यादा तो नहीं है। और आप देखिए आपका जो है कस्टर्ड है ना, वो इतना रनी होना चाहिए। बहुत ज़्यादा थिक बनाएंगे तो ठंडा होगी, ये बहुत ज़्यादा सख्त हो जाएगा। तो हमें जो है ना बहुत ज़्यादा सख्त कस्टर्ड नहीं चाहिए। इसके बाद हम इसमें जो भी ड्राई फ्रूट होंगे या फ्रूट्स होंगे, जो भी आपके पास होगा वो इसमें डाल दीजिएगा, और इसको फ्रूट और जेली वगैरह के साथ इसको आप जो है डेकोरेट कर देंगे। और हमारा मीठा जो है तैयार हो गया ज़बरदस्त था, बस इसको फ्रिज में रख देंगे। अच्छा, मैंने आपको बताया शुरू में कि मेरी बहन और मेरी नंद दोनों आ रही हैं, तो आप में से काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि दोनों एक साथ आ रही हैं और रुकेंगी। तो मैं आप लोगों की परेशानी भी दूर कर दूं, क्योंकि मेरी जो नंद है ना वो मेरी भाभी भी है। तो इस वजह से हमारी अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है कि बहुत बनती है। अच्छा, अब मैं आ जाऊँगी रेसिपी की तरह। मैंने बना रही हूँ पाए, तो उसके लिए मैंने क्या किया, पाए लिए हैं और उसमें पानी डाला है, हल्दी चली जाएगी, बिल्कुल थोड़ा सा नमक, और प्याज और लहसुन डाल के मैंने उसको बॉईल कर लिया अच्छी तरीके से। और लहसुन और प्याज को इस तरह निकाल लिया था छान के, और चम्मच से ना उसको मैश कर लिया। इतने सॉफ्ट हो गए थे, 45 मिनट के लिए मैंने इसको गलाया था प्रेशर पे। तो प्याज और लहसुन जो है ना वो बिल्कुल अच्छे तरीके से जो है ना मैश हो गए थे। और अब हमने थोड़ा सा ऑयल लिया है, और उसमें लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल किया है, और इसे अच्छे तरीके से भून लेंगे।
بھوننے کے بعد جو یہ ہم نے نکالا تھا نا پیاز اور لہسن، اس کو میں نے چمچ سے نا اچھے طریقے سے میش کے لیے، کافی زیادہ سافٹ ہو جاتا ہے یہ، اور اسے ہلکا سا آپ چمچ سے کریں گے نا یہ بالکل پیسٹ بن جائے گا۔ اچھا پائے اگر آپ چاہتے ہیں نا وہ ہاتھ میں چپکنے والے بنے، تو پھر جب آپ نے پائے کو بوائل کرنا ہے نا تو اس میں پیاز کم ڈالیے گا اور لہسن جو ہے نا اس کو تھوڑا سا زیادہ ڈال دیجیے گا۔ عام روٹین میں جتنا آپ ڈالتے ہیں نا اس سے تھوڑا سا زیادہ ڈال دیجیے گا، اور پھر اچھے طریقے سے نا اس پیسٹ کو بھون لیں گے۔ اور ساتھ اس میں شامل کروں گی، میں نے اس میں ڈال رہی ہوں اس وقت پایا مسالہ ڈال رہی ہوں، تو اگر آپ گھر کے مسالے بنانا چاہتے ہیں اس کے ساتھ تو اس کی ریسپی بھی میں نے ڈالی ہوئی ہے، آپ ادھر سے لے سکتے ہیں، لیکن آج میں نے جلدی تھی تو میں نے پایا مسالہ ہی ڈال دیا ہے۔ اس کو اچھے طریقے سے بھونیں گے اور تھوڑی سی دہی ڈال کے نا اس کو پھر بھون لیں گے ہم۔ اچھا کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں جن سے آپ بہت پیار کرتے ہیں، چاہے وہ آپ کے ہسبینڈ کی طرف سے ہوں، چاہے وہ آپ کی اپنی فیملی کی طرف سے ہوں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن سے آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ ان سے پیار سے بات کریں یا ان سے بہت اچھے طریقے سے رہیں، تو انہی میں جو ہے نا یہ میری نند ہے، اللہ کا بہت شکر ہے کہ یہ بہت اچھی عادت کی ہے۔ ہم دونوں کی شادی اس طرح ہوئی ہے، جب ہم نئے نئے لاہور میں شفٹ ہوئے تھے نا تو لوگ ہم سے پوچھتے تھے، تو ہم کہتے تھے نا کہ یہ میری بھابھی اور میں اس کی بھابھی ہوں، تو لوگ کہتے تھے اچھا وٹا سٹا، تو ہمیں اتنی ہنسی آتی تھی کہ ہمیں جب نہیں پتا تھا اس کو وٹا سٹا بھی کہتے ہیں، تو ہم بہت ہنستے تھے کہ یہ کیا ہوتا ہے، لیکن اللہ کا بہت شکر ہے کہ ہمارا یہ رشتہ بہت سالوں سے بہت اچھے طریقے سے چل رہا ہے۔ اب تو ماشاءاللہ ہم دونوں کے بچے جوان ہو گئے ہیں، اس کے بچے کالج چلے گئے ہیں، اور ماشاءاللہ میری بیٹی تو اب یونیورسٹی میں بھی آ گئی ہے۔ اچھا اب ہم بنا رہے ہیں افغانی سیخ کباب مسالہ، تو اس کے لیے میں نے 4 پیاز لی تھی بڑے سائز کی، اور اس کو رفلی کٹنگ کر لیا تھا۔ رفلی کٹنگ کی ہے، اس میں ڈال دیے 6 سے 7 ہری مرچیں اور 15 سے 16 کاجو ڈال کے نا اس کو ہلکا سا بھون لیا، ٹھیک ہے، تاکہ پیاز کا کچا پن ختم ہو جائے۔ اور جو کباب میں نے رات کو بنائے تھے ان کو گریل کر لیا اس طریقے سے۔ بہت آسان طریقے سے میں نے یہ کام کیا ہے۔ پیاز، کاجو اور ہری مرچوں کو میں نے ہلکا سا آئل ڈال کے جو ہے وہ فرائی کیا، اس کے بعد اس کو پیسٹ بنا لیا، اور پیسٹ بنانے کے بعد میں نے کیا کیا، آئل لیا اور اس میں وہ پیسٹ کو اچھے طریقے سے بھون لیا تھا، اور اس میں ڈال دی تھی تھوڑی سی دہی، ٹھیک ہے، اور یہ دیکھیں اس طریقے سے پیسٹ تیار ہو جائے گا۔ پھر اس میں ہم آدھا جو پیکٹ ہے نا وہ کریم کا ڈال دیں گے، اگر آپ کے پاس کریم نہیں ہو تو آپ جو ہے اس میں ملائی بھی، جو گھر کی ملائی ہوتی ہے نا وہ بھی ڈال سکتے ہیں۔ اچھا میں آپ کو پھر ایک دفعہ بتا دوں کہ ریسنٹلی میں نے یہ جو ہے نا ویڈیو اپلوڈ کی ہے، اگر آپ کو پراپر بہت تفصیل سے ویڈیو چاہیے تو آپ وہاں سے لے لیجئے گا۔ اور پھر اس میں ہم نے جو سارے کباب ڈالے، بہت اچھی ریسپی بنتی ہے، آپ نے اس کو ضرور ٹرائی کرنا ہے۔ اب بنا رہے ہیں ہم باربیکیو بریانی، جو بہت ہی زیادہ مزیدار بنتی ہے۔ اس کے لیے میں نے لیا ہے 2.5 کلو چکن۔ اچھا 2.5 کلو میں نے لیا تھا چکن، اور اس پہ میں نے تکہ مسالہ لگایا تھا دہی کے ساتھ مکس کر کے نا، وہ میرینیٹ کر کے چکن کو نا صبح سے رکھ دیا تھا۔ اب میں نے لیے بڑے سائز کی 5 پیاز، اور اس کو میں نے بڑی کٹنگ کر کے جو ہے نا فرائی کرنے رکھا، ساتھ ہی کھڑے مسالے ڈال دیے تھے، جس میں تھے بادیان کے پھول تھے، دال چینی، لونگ، کالی مرچ اور بڑی الائچی تھی، اور تیز پتے تھے۔ اس کو ڈال کے پیاز کو ہم نے فرائی کیا، ساتھ ہی اس میں شامل کر دیے 4 ٹیبل سپون بھر کے لہسن ادرک کا پیسٹ۔ 8 سے 10 بڑے سائز کے جو ہے نا ٹماٹر لینے ہیں، اس کو رفلی کٹنگ کر کے وہ شامل کریں گے، ساتھ ہی 8-10 ہری مرچیں لے کے وہ بھی کٹنگ کر کے ڈال دیے میں نے، اور اس مسالے کو اچھے سے بھون لیں گے۔ ایک طرف ہمارا مسالہ بھون رہا ہے، اور دوسری سائڈ پہ میں نے جو ہے ٹکے کو جو ہے نا بالکل سلو فلیم پہ رکھ دیا ہے۔ اب اس میں سپائسز چلے جائیں گے، کٹی ہوئی مرچ ڈالوں گی اور پسی ہوئی مرچ ڈالوں گی۔ اچھا نمک اور مرچیں آپ نے اپنے ٹیسٹ کے حساب سے ڈالنی ہے، اور ساتھ ہی بھنا ہوا کٹا ہوا زیرہ چلا جائے گا، بھنا ہوا کٹا ہوا دھنیا چلا جائے گا، اور پسی ہوئی سونف بھی جائے گی، اس سے بہت اچھا فلیور آ جاتا ہے نا، اور تھوڑا سا بلیک پیپر چلا جائے گا، اور تھوڑا سا ڈال دوں گی گرم مسالہ، پسا ہوا گرم مسالہ شامل کر رہی ہوں، ٹھیک ہے۔ آپ چاہیں تو اس میں ساتھ ہی ایک پیکٹ جو ہے نا بریانی مسالے کا بھی ڈال دیجیے گا، اور نمک اس میں شامل کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ مسالے جو ہے نا نمک مرچوں کو آپ نے اپنے ٹیسٹ کے حساب سے ڈال لینا ہے، اور اس کو اچھے طریقے سے بھون لیں گے۔ جیسے ہی ہمارا مسالہ بھن جائے گا تو ہم نے چاول بھی ایک سائڈ پہ بوائل کر لیے تھے، اب اس کی سب سے پہلے چاول کی لیئر لگاؤں گی، اور اس کے بعد ہم جو مسالہ بنایا وہ اس کے اوپر رکھ دیں گے، اچھے طریقے سے پھیلا کے نا وہ رکھ دیں گے، اور پھر جو باقی بچے ہوئے چاول ہے نا اس کی بھی لیئر اس کے اوپر لگا دیں گے،
ٹھیک ہے، جو باقی چاول بچے تھے وہ بھی رکھ دیے. اب ہم نے فوڈ کلر لیا اور اس کو اس طریقے سے پھیلا دینا ہے. اور اب ہم نے جو چکن میرینیٹ کر کے ہم نے پکا لیا تھا نا ٹکا، وہ اس کے اوپر رکھ دیں گے اور فلیم کو بالکل سلو کر کے نا اس کو ہم نے دم پہ رکھ دینا. اور بہت ہی ٹیسٹی ہماری یہ بریانی تیار ہوئی تھی اور بہت ہی آسانی سے بن جاتی ہے. ماشاءاللہ سے سارے گیسٹ آ چکے تھے اور میرے گھر میں خوب ماشاءاللہ سے رونق لگ گئی تھی. تو یہ تھا میرا فرسٹ دعوت ولاگ. آپ کو اچھا لگا ہو تو لائک کیجئے گا، کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کیسا لگا. دعاؤں میں یاد رکھیں. خوش رہیں. اللہ حافظ.